तमाम गोदाम खाली हो चुके हैं। 10 में से 2 नहीं, बल्कि 1 भी नहीं। हरगिज नहीं। उस्मान साहब इस पर समझौता नहीं करेंगे। वो आपकी इस बात को हरगिज कबूल नहीं करेंगे। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, कुर्लुश उस्मान सीरीज के सीजन 5 की पहली एपिसोड की रिलीजिंग डेट के साथ साथ सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज की भी रिलीजिंग डेट नशर कर दी गई है। क्या कुर्लुश उस्मान सीरीज का सीजन 5 अक्टूबर से पहले रिलीज किया जाएगा? शुरू करता हूं अल्लाह के नाम से जिसने हमारे दिलों को ईमान के नूर से मुनव्वर किया और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम प्यारे नाजरीन से गुजारिश है कि एक मरतबा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद मुबारक पढ़ लीजिए। प्यारे नाजरीन, बगैर आपका वक्त ज़ाया किए हम आपको बताते चलें कि अब कुर्लुश उस्मान सीरीज के सीजन 5 का मुकाबला सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज के साथ होने वाला है। आने वाले वक्त में हम देखेंगे कि कौन सी सीरीज रेटिंग्स की बुलंदियों को छूती है। खैर नाजरीन, कुर्लुश उस्मान का सेट ओपन हो गया है और सेट के ओपन होते ही सीजन 5 की नई खबरें गर्दिश करने लग गई हैं। जब से कुर्लुश उस्मान सीरीज के सीजन 4 का इख्तिताम हुआ है तो मदाह बेसब्री से सीजन 5 का इंतजार कर रहे हैं। नाजरीन, इस बार जो तुर्की के तारीखी ड्रामों का सिलसिला शुरू होगा, इनमें टॉप पर जो तारीखी 2 ड्रामे आ रहे हैं वो कुर्लुश उस्मान सीरीज और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज हैं। नाजरीन, कुर्लुश उस्मान सीरीज का सीजन 5 जैसा कि आप जानते हैं कि ATV पर चलाया जाएगा और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज TRT पर चलाई जाएगी। दोनों तारीखी सीरीज का मुकाबला होने के साथ साथ अब दोनों चैनल्स का भी मुकाबला होगा। नाजरीन, सबसे पहले आपकी फेवरेट सीरीज कुर्लुश उस्मान सीरीज के बारे में बात करते हैं। काफी दिनों से सोशल मीडिया पर ये बातें गर्दिश कर रही हैं कि इस बार कुर्लुश उस्मान सीरीज का सीजन 5 अक्टूबर से पहले रिलीज किया जाएगा। इस बात में कितनी सच्चाई है तो प्यारे नाजरीन हम आपको बताते चलें कि जो खबरें सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं, सच्चाई इसके बिल्कुल बरअक्स है। जैसा कि आप जानते हैं कि कुर्लुश उस्मान सीरीज के तमाम सीजन अक्टूबर को रिलीज किए जाते हैं, लेकिन सीजन 5 अब अक्टूबर को रिलीज नहीं किया जाएगा बल्कि हमें इसमें ताखीर देखने को मिल सकती है। क्योंकि इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि बुराक की न्यू फिल्म आ रही है जिसका नाम है दीवारवर, जिसकी शूटिंग का आगाज इसी महीने कर दिया गया था और उम्मीद है कि अगले महीने तक इसकी शूटिंग मुकम्मल कर दी जाएगी, जिसके बाद बुराक यानी कि उस्मान बेग कुर्लुश उस्मान सीरीज के सीजन 5 में आकर काम करेंगे। इसी वजह से हमें कुर्लुश उस्मान सीरीज के सीजन 5 में ताखीर देखने को मिल सकती है। नाजरीन, ATV की तरफ से ये खबर सामने आ रही है कि सर्दियों के महीने में जो भी तुर्की के ड्रामे ATV पर रिलीज किए जाएंगे उन तमाम के प्रोमोज अक्टूबर से पहले अपलोड कर दिए जाएंगे, लेकिन इन प्रोमोज में कुर्लुश उस्मान सीरीज के सीजन 5 का नाम अभी तक शामिल नहीं किया गया क्योंकि कुर्लुश उस्मान सीरीज के मेन अदाकार बुराक यानी कि उस्मान बे नई फिल्म में मसरूफ होंगे और नाजरीन हम ये उम्मीद लगा सकते हैं कि इस नई फिल्म की शूटिंग का इख्तिताम 15 सितंबर को होगा, जिसके बाद बुराक कुर्लुश उस्मान के सेट पर आकर सीजन 5 की शूटिंग करेंगे। नाजरीन, अगर तारीखी किरदारों की बात करें कि कुर्लुश उस्मान सीरीज के सीजन 5 में वो कौन से तारीखी किरदार होंगे जो कि उस्मान बे के जानी दुश्मन या दोस्त दिखाए जाएंगे, तो नाजरीन इसके मुताल्लिक मैं अपनी साबका वीडियो में बता चुका हूं और जो किरदार कुर्लुश उस्मान सीरीज के सीजन 5 में दिखाए जाएंगे उन तारीखी किरदारों की सोशल मीडिया पर पिक्चर्स और वीडियोस कुर्लुश उस्मान के सेट पर ट्रेनिंग करते हुए लीक हो रही हैं। यानी कि कुर्लुश उस्मान सेट की तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं
اور عثمان بے یعنی کہ براق کے آنے کے بعد کرلش عثمان سیریز کے سیزن 5 کا فوراً آغاز کر دیا جائے گا۔ میں نے اپنی سابقہ ویڈیو کے نیچے جو کمنٹس زیادہ تر پڑھے وہ یہ تھے کہ کیا کرلش عثمان سیریز کے سیزن 5 میں ٹائم جمپ دکھایا جائے گا یا نہیں۔ تو ناظرین ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ کرلش عثمان سیریز کے سیزن 5 میں ٹائم جمپ نہیں دکھایا جائے گا۔ جہاں سے کرلش عثمان سیریز کے سیزن 4 کا اختتام ہوا ہے وہاں سے کرلش عثمان سیریز کے سیزن 5 کا دوبارہ سے آغاز ہوگا۔ ہاں یہ بات متوقع ہے کہ کرلش عثمان سیریز کے سیزن 5 کی کچھ اقساط کے بعد شاید ٹائم جمپ دکھایا جائے جس میں ارحان اور علاؤالدین بے کا کردار بھی تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کے مزید بھی کرلش عثمان سیریز کے متعلق کوئی اہم سوالات ہیں تو آپ اپنے سوالات ہم سے کمنٹس باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم تفصیل کے ساتھ اپنے آنے والی ویڈیو میں دیں گے۔ پیارے ناظرین اب ہم بات کرتے ہیں سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز کے بارے میں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز کی شوٹنگ کا آغاز کب سے ہوگا اور کیا کرلش عثمان سیریز کے سیزن 5 کے آتے ہی سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز کو بھی نشر کر دیا جائے گا۔ اور بہت سے سوالات ہیں جن کے جوابات میں آپ کو دینے والا ہوں۔ ناظرین سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز کی شوٹنگ کا آغاز کب سے ہوگا۔ اگر بات کریں کردار کی کہ سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز میں سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کا مرکزی کردار کون ادا کر رہا ہے تو وہ آپ جانتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز میں سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کا کردار توتکین جنہوں نے ارطغرل غازی کے دوسرے سیزن میں اداکاری کی تھی اور اب یہ کردار سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کا مرکزی کردار ادا کرے گا۔ ناظرین سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز کی شوٹنگ کا آغاز کر دیا گیا ہے اور انشاءاللہ ہم یہ امید لگا سکتے ہیں کہ کرلش عثمان سیریز کے سیزن 5 میں جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ کچھ تاخیر دیکھنے کو ملے گی اور ہو سکتا ہے کہ کرلش عثمان سیریز کے سیزن 5 نشر ہونے سے پہلے سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز کے سیزن 1 کی 2 اقساط چل چکی ہوں۔ ناظرین اب بات آتی ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز میں کتنے سیزن ہوں گے۔ کیا سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز میں ہمیں اردو سننے کو ملے گی؟ کیا اس سیریز کو اردو زبان میں ڈب کیا جائے گا؟ پہلے سیزن میں کتنی اقساط ہوں گی؟ تو پیارے ناظرین ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز کے 3 سیزن ہوں گے۔ پہلے سیزن میں 36 سے 38 ایپیسوڈ دکھائی جا سکتی ہیں اور ناظرین قسط کا دورانیہ آپ کو معلوم ہے کہ عموماً ترکی کے تاریخی ڈراموں کی ایپیسوڈ کا کتنا دورانیہ ہوتا ہے۔ یار ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز کو پاکستان اور ترکی مل کر بنا رہے ہیں جس میں 25% کاسٹنگ پاکستان سے کی گئی ہے اور ہم یہ توقع لگا سکتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز میں ہمیں اردو سننے کو مل سکتی ہے۔ ناظرین سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز آنے کے بعد شاید آپ کو یہ سیریز اردو ڈبنگ کے ساتھ طبی چینل پر دیکھنے کو ملے کیونکہ یہ چینل TRT کا سرکاری چینل ہے جس پر TRT کے تمام تاریخی ڈرامے اردو ڈبنگ کے ساتھ چلائے جاتے ہیں اور امید ہے کہ اس چینل پر سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز اردو ڈبنگ کے ساتھ چلائی جا سکتی ہے اور انشاءاللہ اردو سب ٹائٹل کے ساتھ آپ کو یہ سیریز ڈیرا پروڈکشن کی ویب سائٹ پر دیکھنے کو ملے گی۔ اگر آپ ویب سائٹ کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے کمنٹس باکس اور ڈسکرپشن میں آپ کو ویب سائٹ کا لنک مل جائے گا۔ اسی امید کے ساتھ کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل ڈیرا پروڈکشن کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید ایسی تاریخی ویڈیوز کی اپڈیٹس کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اس بندہ نہ چیز کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔